तफसीर इब्न कतीर सूरह अंबिया आयत नंबर 36-37। आयत नंबर 36 सूरह अंबिया। And when those who disbelieved see you, they take you not except for mockery. और जब भी काफिर लोग आपको देखते हैं तो वो आपको आपकी सिर्फ मजाक ही उड़ाते रहते हैं और कहते हैं, इज दिस द वन हु टॉक्स अबाउट योर गॉड्स? तो क्या ये है वो? अच्छा, ये है वो जो तुम्हारे माबूदों के बारे में कहते हैं, तुम्हारे गॉड्स जो है, तुम्हारे मतलब जो भी यहाँ सारे बुत, तो ये उनके बारे में सब क्या क्या कह रहे हैं? तो ये है वो साहब। अच्छा, यानी मजाक उड़ाना। while they disbelieve at the mention of the most gracious, जबकि जब रहमान यानी अर्रहमान यानी अल्लाह का जो नाम इतना जबरदस्त, जो रहमान वर्ड है वो अल्लाह का, वो सोचो उसके अंदर इतना रहम है कि जैसे समझो कि समंदर जैसे ठाठे मारता है, ऐसा रहमान में रहम है। और वो रहमान का नाम जब आता है जिक्र, वहुम जो बेजिक्र रहमानी, तो जब जिक्र आता है रहमान का तो हम काफिरून, तो ये बड़े कुफर करते हैं। while they disbelieve at the mention of the most gracious, यानी रहमान के नाम के ऊपर ये लोग बड़ा मतलब कुफर करते हैं, यानी कि काफिर बन जाते हैं ना, नहीं मानते ना। आयत नंबर 37, मैन इज क्रिएटेड ऑफ हेस्ट। इंसान जो है उसकी तख्लीक जल्दबाजी की हुई है, यानी कि वो जल्दबाज है। आई विल शो यू माई आयत, अल्लाह कहता है मैं जरूर बताऊंगा तुम्हें मेरी निशानियां। और वो निशानियां क्या है? अजाब है ना, उसमें अजाब भी तो है। अल्लाह ने अजाब को भी तो एक निशानी बनाया। तो जिनको बहुत जल्दी पड़ी है निशानी देखने की, लाओ अजाब, तो हाँ दिखाऊंगा। सो आस्क मी नॉट टू हेसन देम, अब मुझे ये मत बोलो कि जल्दी करो मत बोलो। हाउ द आइडोलेटर्स मॉक्ड द प्रॉफिट, अल्लाह टेल्स हिज प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि वो जो बुत परस्त मुशरिकीन लोग जो है वो कैसी मजाक उड़ा रहे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्म की, जो अल्लाह अपने रसूल से कह रहा है। अल्लाह सेज वइज़ा राअकल लज़ीना कफरू एंड व्हेन दोज़ हु डिसबिलीव्ड सी यू, तो जब वो काफिर लोग आपको देखते हैं, मीनिंग द डिसबिलीवर्स ऑफ द कुरैश, यानी कुरैश सच एज अबू जहल एंड हिज लाइक, जो भी कुरैश के अंदर अबू जहल और उसके जैसे और भी थे ना मुशरिकीन लोग, तो वो लोग जब आपको देखते हैं, यत्तखिज़ूनका इल्ला हुज़ुआ, दे टेक यू नॉट एक्सेप्ट फॉर मॉकरी, तो वो आपको देखते हैं तो सिर्फ आपकी मजाक उड़ाते हैं, मीन्स दे मेक फन ऑफ यू, वो आपकी मजाक उड़ाते हैं एंड इंसल्ट यू, और आपकी बेइज्जती करते हैं। सेइंग अहाज़ल लज़ी यज़कुरु आलिहतकुम, क्या यही है वो? इज दिस द वन हु टॉक्स अबाउट योर गॉड्स, तो क्या यही है वो जो तुम्हारे माबूदों के बारे में कुछ कुछ बोलते रहते, जिक्र करते रहते? ये है क्या वो? जैसे कि उनकी कोई हस्ती ही नहीं है। अस्तगफिरुल्लाह, औज़ बिल्लाह। मीनिंग, इसका मतलब है, इज दिस द वन हु इंसल्ट्स योर गॉड्स, तो क्या ये है वो जो तुम्हारे माबूदों की बेइज्जती करते हैं, एंड रिडिक्यूल्स योर इंटेलिजेंस, और तुम्हारी जो इतनी जहानत है, यानी तुम इतने जहीन हो, अरे सब अबू जहल तो इतना जहील है, और ये फलाना है, अबू लहब इतना जहीन है। हाँ, तो इनको मतलब इनको नीचा दिखाते हो, इनको मतलब इनकी हंसी उड़ाते हो, मजाक करते हो, तो यानी अच्छा तो ये है वो, यानी ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ पॉइंट करके बोला जा रहा है ना अल्लाह से। फिर अल्लाह ने कहा वहुम बेजिक्र रहमान हुम काफिरून while they disbelieve at the mention of the most gracious, यानी जो रहमान है उसके तो जिक्र पे उसका नाम निकलता है, तो उसको तुम उसके साथ कुफर करते हो, मीनिंग दे डिसबिलीव इन अल्लाह, तो वो अल्लाह के ऊपर कोई ईमान नहीं रखते, कुफर करते हैं, एंड येट दे मॉक द मैसेंजर ऑफ अल्लाह, और फिर जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है उनकी मजाक उड़ाते हैं। एज अल्लाह सेज, जैसे कि अल्लाह ने कहा सूरे नंबर 25 यानी सूरे फुरकान आयत नंबर 41 एंड 42, वइज़ा राअौका यत्तखिज़ूनका इल्ला हुज़ुआ अहाज़ल लज़ी बअसल्लाहु रसूला इन कादा ला युज़िल्लूना अन आलिहतिना लौला अन सब्रना अलैहा वसौफ यअलमूना हीना यरौनल अज़ाब मन अज़ल्लू सबीला, एंड व्हेन दे सी यू, के
اللہ پھر یہاں بھی یہی کہہ رہا ہے کہ اور جب وہ آپ کو دیکھتے ہیں دے ٹریٹ یو اونلی ان موکری، تو وہ تمہیں ایسا ٹریٹ کرتے ہیں جیسے کہ تمہاری مذاق اڑاتے ہیں. سیئنگ از دس دا ون، کیا یہی ہے وہ whom اللہ has sent as a messenger، جس کو اللہ نے رسول بنا کے بھیجا ہے، کیا یہ ہے؟ یعنی بہت ہی جیسے حقارت سے کہتے ہیں he would have nearly misled us from our gods. ارے یہ تو ہم کو گمراہ کر دیتے اپنے، ہمارے جو بت ہے سارے معبود، ان سے ہم کو گمراہ کر دیتے. Had it not been that we were patient and constant in their worship، کیا اچھا ہے کہ ہم بہت ہی صبر کے ساتھ اور اپنی بندگی جو یہ بتوں کی ہے آئیڈل ورشپنگ، وہ ہم بہت صحیح کر رہے ہیں اور بہت ہی ہم لگے ہوئے اس میں، ورنہ سوچو اس نے تو ہمیں پلٹا دینا تھا. یہ بدتمیز لوگ اس طرح کی بات کر رہے ہیں. اینڈ دے ول نو، اللہ کہتا ہے تو انہیں جلدی پتا چل جائے گا when they see the torment، تو جب ان کو عذاب سامنے دکھے گا نا، ہوش ٹھکانے آ جائیں گے. Who it is that is most astray from the path، کہ کون ہے گمراہ، تم یا وہ. خلق الانسان من عجل سأریکم آیاتی فلا تستعجلون. Man is created of haste، انسان جو ہے اس کو جلد بازی کی تخلیق ہے اس کی. I will show you my آیت، میں جلدی بتاؤں گا تمہیں اپنی نشانیاں، اپنی آیت. So ask me not to hasten them، تو مجھے مت کہو کہ جلدی کرو جلدی کرو، میں تو بتانے والا ہوں، لیکن مہلت بھی اگر دے رہا ہوں تو تمہارے سدھرنے کے لیے، تم کو توبہ کی مہلت دی جا رہی ہے، کیونکہ اللہ رحمان ہے اور وہ اپنی جو اس کا رحم ہے وہ اس کو کبھی نہیں چھوڑے گا. وہ مہلت دیتا ہی ہے ایول سے ایول، برے سے برے کو. فرعون جیسے کو بھی اللہ نے مہلت دیا نا، فرعون ہو کہ نمرود ہو، دیا نا. ایسے ہی اللہ دیتا ہے اپنے بندوں کو مہلت، کہ اگر وہ معلوم ہے اللہ کو، کیا اللہ کو نہیں معلوم تھا کہ فرعون جو ہے وہ ایمان لانے والا نہیں ہے؟ لیکن پھر بھی اللہ نے دیکھو اس کا رسول بھی بھیجا، اس کو اتنی ساری نشانیاں بھی دکھایا، اس کے بعد اللہ نے اس کو اتنی مہلت دی لمبی، مگر اس کا اینڈ وہی ہونا تھا. ایسے ہی یہاں پر بھی ابھی یہ اللہ جو یہاں پر کہہ رہا ہے وہ بھی یہی بات ہے کہ جلدی مت مچاؤ، بتا دوں گا میں تمہیں میری نشانیاں، یعنی وہی ہے تم کو عذاب کی جلدی ہے نا، بتا دوں گا. تب بولو گے ارے نہیں عذاب نہیں چاہیے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، نفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا.